अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद इरफान बरकाती और आप देख रहे हैं चैनल पावर ऑफ आशिक रसूल। दिन ब दिन इस्लाम के दुश्मन बढ़ते जा रहे हैं और इसी वजह से जिस तरह से उसके दुश्मन बढ़ रहे हैं तो ये लोग अपनी कम इल्मी की वजह से हर रोज़ कोई ना कोई इस्लाम पर नया एतराज़ लेकर के आते हैं और इंशाअल्लाह ताला हम उनके हर एक सवाल का जवाब देंगे। उसी तरीके से एक एतराज़ उनकी तरफ से ये आया कि इस्लाम में भी काले और गोरे का कॉन्सेप्ट मौजूद है, यानी कि जिस तरीके से यूरोप में रेसिज्म का कॉन्सेप्ट है कि वाइट स्किन लोगों को वहाँ पसंद किया जाता है और ब्लैक स्किन लोगों को पसंद नहीं किया जाता, तो एतराज़ करने वाला मुल्हिद ये कहना चाहता है कि उसी तरीके से इस्लाम में भी काले और गोरे का कॉन्सेप्ट मौजूद है। इस्लाम में भी काले लोगों की कोई अहमियत नहीं है और गोरे लोगों की अहमियत ज़्यादा है। और अपने इस दावे के लिए उन्होंने सुनन नसाई की एक हदीस शरीफ पेश की थी। तो आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला उनकी उस दलील का जायज़ा लेंगे और फिर आपके सामने उसका जवाब पेश करेंगे। तो आइए अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। वो हदीस सुनन नसाई की क्या है, आइए देखते हैं। मैं यहाँ पर मफ़हूम बयान कर रहा हूँ कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुआ और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिजरत करने के लिए बैत कर ली। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बैत ले ली कि ठीक है तुम हिजरत करोगे मेरे साथ में, उसे इजाज़त दे दी। कुछ देर में उस शख्स का मालिक उसे ढूंढते हुए वहाँ पर आ पहुँचा। तब ये बात ज़ाहिर हुई कि वो शख्स जो है वो एक ग़ुलाम था और ग़ुलाम के लिए इस बात की इजाज़त नहीं होती कि वो अपने मालिक से पूछे बगैर किसी से कोई वादा कर ले और किसी बात पर बैत कर ले। तो अब बैत तो हो चुकी थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस ग़ुलाम के बदले उसके मास्टर को, उसके मालिक को 2 काले ग़ुलाम अता फरमा दिए और यूँ उसकी हिजरत जो है उसको, उसकी बैत को बाकी रखा। इस हदीस को पेश करके जो एतराज़ करने वाला है वो ये कहना चाहता है कि देखो, एक गोरे ग़ुलाम के बदले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 काले ग़ुलाम दे दिए, तो यानी इस्लाम में भी काले और गोरे का कॉन्सेप्ट मौजूद है। कालों की अहमियत नहीं है, काले लोगों की अहमियत कम होती है, इसलिए एक गोरे के बदले 2 काले ग़ुलाम दे दिए। ये उनका असल एतराज़ था। तो आइए सबसे पहले इस बारे में हम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस देखते हैं कि वो काले और गोरे के बारे में क्या कहते हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी किताब मुस्नद इमाम अहमद में हदीस नंबर 23489 पर हदीस लिखते हैं, एक सहाबी से मरवी है कि मैंने अय्याम तशरीक के दरमियानी दिन, अय्याम तशरीक कहते हैं बकरीद के जो दिन होते हैं 10वीं ज़ुल्हिज्जा से 13 ज़ुल्हिज्जा तक, उसे अय्याम तशरीक कहते हैं। तो सहाबी फरमाते हैं कि उनके दरमियानी दिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को खुतबा में ये इरशाद फरमाते हुए सुना, या अय्युहन नासु अला इन्न रब्बकुम वाहिद व इन्न अबाकुम वाहिद अला ला फज़ला लिअरबिय्यिन अला अजमिय्यिन वला लिअजमिय्यिन अला अरबिय्यिन वला अहमरा अला अस्वदा वला अस्वदा अला अहमरा इल्ला बित्तक़वा। लोगों, तुम्हारा रब एक है और तुम्हारा बाप भी एक है, यानी तुम सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो। तो देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहीं से इस बात को बयान फरमा रहे हैं कि तुम सब एक बाप की औलाद हो, इसलिए आपस में फ़र्क मत किया करो, बल्कि तुम सब भाई भाई हो और मिलजुल करके रहा करो। ये इस्लाम में ब्रदरहुड का, भाईचारे का एक बहुत बड़ा मैसेज है। फिर आगे क्या फरमाते हैं सुनिए। फरमाया, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं, यानी कि जो अरबी उन्हें कहते हैं जो अरब के लोग होते हैं और अजमी उन्हें कहते हैं जो नॉन अरबियन होते हैं। तो आप फरमाते हैं किसी अरब वाले को किसी गैर अरब वाले पर कोई फजीलत नहीं। इसी तरह फरमाते हैं किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं। फिर फरमाया, किसी सुर्ख को किसी स्याह पर और किसी स्याह को किसी सुर्ख पर कोई फजीलत नहीं सिवाय तक़वे के। तो यानी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं है सिवाय इस बात के कि जिसके अंदर तकवा ज़्यादा होगा वो उतना ज़्यादा फजीलत का हामिल होगा, यानी जिसके दिल में अल्लाह का खौफ जितना ज़्यादा होगा वो उतना बेहतर होगा। यही इस्लाम में फ़जीलत की बुनियाद है कि अल्लाह का खौफ जो है वो दिल में होना चाहिए। अब साफ़ तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं। हदीस में जो सुर्ख का लफ्ज़ आया है अहमर का, तो आपको बताऊं कि जो गोरापन होता है वो 2-3 तरह की कैटेगरीज होती हैं। उसमें से एक ब्रिटिश वाइट होता है जिसको गेहुआ कलर कहते हैं, ये भी गोरेपन की एक किस्म है।
ایک گورا پن وہ ہوتا ہے جس میں یلو شیڈ ہوتا ہے، وہ بھی گورے پن کی ایک قسم ہے، اور ایک گورا پن وہ ہوتا ہے جس میں ریڈ شیڈ ہوتا ہے، پنک شیڈ ہوتا ہے، یہ بھی گورے پن کی ایک قسم ہے۔ اور ان ساری کیٹیگریز میں آج بھی دنیا میں جس کو سب سے زیادہ خوبصورت مانا جاتا ہے وہ سرخ والا گورا پن ہوتا ہے، یعنی کہ جس کے اندر جو چیریش وائٹ ہوتا ہے اس کو زیادہ خوبصورت مانا جاتا ہے۔ اسی سرخ کی مثال حدیث میں دی گئی ہے، اسی کا لفظ حدیث میں آیا ہے کہ کسی سرخ والے گورے کو کسی کالے پر اور کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ تو یہ بات تو بالکل واضح ہو گئی کہ اسلام میں کالے اور گورے کا کوئی کانسیپٹ موجود نہیں ہے۔ کالے اور گورے کی بنیاد پر، رنگت کی بنیاد پر، قبیلے کی بنیاد پر کوئی کسی سے افضل اسلام میں نہیں ہوتا۔ اور یاد رہے کہ امام احمد بن حنبل کی جو پیدائش ہے وہ 164 ہجری ہے، یعنی کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہم نے اس حدیث کو ریسنٹلی لکھ لیا ہے جواب دینے کے لیے۔ 164 ہجری کا مطلب یہ ہوا کہ آج سے قریب 1300 سال پہلے یہ حدیث لکھی گئی تھی۔ اب یہ بات ہم نے جان لی کہ اسلام میں کالے اور گورے کی کوئی فضیلت نہیں، کسی کو کسی پر اس طرح سے کوئی فضیلت نہیں۔ اب یہ جو واقعہ ہوا تھا کہ ایک گورے غلام کے بدلے 2 کالے غلام دے دیے، اس کے پیچھے کیا حکمت تھی اور یہ کس طرح سے ہوا تھا، آئیے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا، اس وقت یہ ظاہر نہیں تھا کہ یہ غلام ہے، اور اس نے ایک وعدہ کر لیا، ایک بیعت کر لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ ہجرت کرے گا۔ اب وعدہ تو ہو گیا، بیعت ہو گئی، اب اس کا مالک اسے ڈھونڈتا ہوا آیا، پھر یہ بظاہر ہوا کہ وہ شخص تو غلام تھا۔ تو اب اس شخص کی، اس غلام کی بیعت بھی نہ ٹوٹے، اس کا وعدہ بھی نہ ٹوٹے، اور وہ کیونکہ وہ خوشی سے اپنی خواہش کو لے کر کے آیا تھا کہ وہ ہجرت کرے گا، تو اس کا دل بھی نہ ٹوٹے۔ ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا تھا۔ پھر یہ بھی کہ اب اس غلام کو اگر یوں ہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانے دیتے ہیں، ہجرت کرواتے ہیں، تو پھر اس کے مالک کا نقصان ہوگا کہ اس کا غلام جو ہے چلا جائے گا، اب اس کے مالک کا نقصان بھی نہ ہو۔ تو ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس غلام کے مالک کو 2 کالے غلام عطا فرما دیے۔ اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ کیا ایک گورے کی قیمت جو ہے 2 کالے کے برابر ہوتی ہے، تو نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ وجہ یہ تھی کہ کالے جو لوگ ہوتے ہیں، جو حبشی لوگ ہوتے تھے عرب میں، انہیں آج ہم ایتھوپینس کہتے ہیں، اور آپ سب نے بھی انہیں دیکھا ہوگا، اور جو لوگ وہاں جا چکے ہیں انہوں نے بھی دیکھا ہوگا، اور جو نہیں گئے ہیں وہ گوگل اور یوٹیوب پر ایتھوپینس کو دیکھ سکتے ہیں کہ جو ایتھوپینس ہوتے ہیں، جو حبشی لوگ ہوتے ہیں، وہ جسمانی طور پر بڑے ہوتے ہیں، بڑے جسم والے اور طاقتور جسم والے ہوتے ہیں۔ اس لیے کام کرنے کی جو کیپیسٹی، جو پاور ہوتی ہے، وہ ان کے اندر زیادہ ہوتی ہے، وہ زیادہ انرجیٹک ہوتے ہیں کام کرنے کے معاملے میں، اور وہ تھکتے بھی کم ہیں۔ یعنی کہ غلام کے اعتبار سے کالے لوگوں کو زیادہ اچھا سمجھا جاتا تھا، زیادہ اچھا مانا جاتا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے مالک کو 2 کالے غلام عطا فرما دیے تاکہ اس کا دل بالکل خوش ہو جائے، پوری طرح سے اس کے دل میں کوئی بھی کسر باقی نہ رہے کہ میرا غلام چلا گیا، بلکہ اس کو اس بات پر خوشی ہو کہ مجھے تو 2 غلام مل گئے، اور وہ بھی حبشی غلام مل گئے جن کے اندر کام کرنے کی طاقت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے مالک کو بھی خوش کر دیا، اسے 2 کالے غلام عطا فرما دیے۔ کالے اس لیے کیونکہ کالوں کے اندر طاقت زیادہ ہوتی ہے کام کرنے کے لیے، اس وجہ سے ان کے مالک ان کو زیادہ پسند کرتے تھے۔ یہ وجہ تھی کہ 2 کالے غلام عطا فرما دیے تاکہ ان کا دل بالکل خوش ہو جائے، اور اس شخص کی، اس غلام کی جو جس سے بیعت لے لی تھی، اس کی بیعت کو بھی جاری رکھا کہ اس کا دل بھی نہ ٹوٹے، اس کا وعدہ بھی نہ ٹوٹے، اس کی بیعت نہ ٹوٹے۔ تو یوں ان ساری چیزوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ سولو کیا کہ اس شخص کی بیعت بھی رکھی، اس کے وعدے کو بھی سلامت رکھا، اور اس کے مالک کی حق تلفی بھی نہیں ہونے دی، بلکہ اس کا بھی دل خوش کر دیا، اور بدلے میں اس کو 2 کالے غلام عطا فرما دیے۔ تو یہ جو اعتراض کرنے والا شخص اعتراض کرنا یہ چاہ رہا تھا کہ اسلام میں تو کالوں کی اہمیت نہیں ہے، تو پتہ تو یہ چلتا ہے کہ غلامی کے اعتبار سے ان لوگوں کی اہمیت اور زیادہ ہوتی تھی، کالوں کو اور زیادہ پسند کیا جاتا تھا۔ تو یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہوگی کہ اسلام میں گورے اور کالے کا کوئی بھی کانسیپٹ موجود نہیں ہے۔ کبھی اگر اس طرح کا کوئی اعتراض آپ کے سامنے پیش کرے تو اسے آپ ہماری یہ ویڈیو دکھا دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا اعتراض ختم ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔